Dear students and learners, I am Ali and I offer my cordial welcome to you in Ali English Learning Channel. Dear viewers, आज का सबक है पैसिव वॉइस और प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस। टेंसेस के बाद हमने आगाज़ कर दिया है पैसिव वॉइस का। What is the need and use of passive voice and a general structure for passive voice in all tenses. डियर व्यूअर्स, आज के सबक के लिए इन दोनों असबाब का देखना और समझना निहायत ज़रूरी है। इसीलिए इन दोनों असबाब के लिंक्स इसी सबक के डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, आपने ज़रूर देखना है। डियर स्टूडेंट्स, आज के सबक का आगाज़ करते हैं और हम आज के सबक के लिए एक्टिव और पैसिव वॉइस के लिए दो अलग वाइट बोर्ड्स का इस्तेमाल करेंगे। एक बोर्ड पर एक्टिव वॉइस का जनरल स्ट्रक्चर मौजूद रहेगा जो कि सब्जेक्ट प्लस वर्ब प्लस ऑब्जेक्ट प्लस मोर वर्ड है, जबकि दूसरे बोर्ड पर पैसिव वॉइस का जनरल स्ट्रक्चर जो कि ऑब्जेक्ट प्लस एचवी अकॉर्डिंग टू द टेंस प्लस थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब प्लस बाय एंड सब्जेक्ट एंड प्लस मोर वर्ड्स हैं। आइए एक जुमला लेते हैं। हम इंग्लिश और उर्दू बोलते हैं। मुंगा इंग्लिश और उर्दू आयु। इसी जुमले में वर्ब का फोकस फाइल यानी सब्जेक्ट पर है और वह है हम। इसी वजह से ये जुमला एक्टिव वॉइस का जुमला है। वी स्पीक इंग्लिश एंड उर्दू। अब जुमले को हम इसी तरह बोलते हैं। इंग्लिश और उर्दू बोला जाता है। इंग्लिश और उर्दू वेले कीगी हमसे ज़मीन पर ज़रिया। अब वर्ब का फोकस मफ़ऊल यानी ऑब्जेक्ट पर हो गया, तो इसी वजह से ये जुमला पैसिव वॉइस का जुमला बनता है। डियर स्टूडेंट्स, पैसिव वॉइस के जुमले में हम सबसे पहले ऑब्जेक्ट जुमले के आगाज़ में लाते हैं इंग्लिश एंड उर्दू। ऑब्जेक्ट के बाद एच वी अकॉर्डिंग टू द टेंस। सो डियर स्टूडेंट्स, ये है प्रेजेंट इंडेफिनिट का टेंस और इसी टेंस का स्ट्रक्चर एज आर एम है पैसिव वॉइस में। एज वाहिद के साथ, आर जमा और यू के साथ और एम आई के साथ आएगा। तो इंग्लिश एंड उर्दू ये ऑब्जेक्ट प्लूरल ऑब्जेक्ट बन गया क्योंकि इनके दरमियान एन आ गया, तो इसी वजह से यहाँ पे एज आर एम में से हम लगाते हैं आर को। हेल्पिंग वर्ब के बाद अब बारी है थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब की, तो स्पीक, स्पोक एंड स्पोकन। जुमले में चूंकि सब्जेक्ट मौजूद है, तो जिस जुमले में सब्जेक्ट मौजूद हो उस सब्जेक्ट को ऑब्जेक्टिव केस में हम बाई के बाद लगाते हैं। वी का ऑब्जेक्टिव केस अस है, तो बाई अस। इंग्लिश एंड उर्दू आर स्पोकन बाई अस। सेंटेंस नंबर 2। इंसान पूरी दुनिया में दौलत से प्यार करता है या आदमी पूरी दुनिया में दौलत से प्यार करता है। इंसान पर दुनिया की दौलत सरमिना कवि। इसी जुमले में वर्ब का फोकस एक मरतबा फिर फाइल यानी इंसान पर है, लिहाजा ये एक्टिव वॉइस का जुमला है। मैन ऑल ओवर द वर्ल्ड लव्स मनी। अब ये जुमला पूरी दुनिया में दौलत से प्यार किया जाता है, पगर द नड़ई की द दौलत सरमिन कीगी इंसान से द सड़ी पर ज़रिया। इसी जुमले में अब वर्ब का फोकस ऑब्जेक्ट यानी दौलत हो गया, लिहाजा ये पैसिव वॉइस मोड में है और सबसे पहले हम ऑब्जेक्ट यानी मनी लगाते हैं। ऑब्जेक्ट के बाद अब एच वी अकॉर्डिंग टू द टेंस है, तो मनी कलेक्टिव नाउन है और कलेक्टिव नाउन के साथ हमेशा के लिए वाहिद हेल्पिंग वर्ब इस्तेमाल किया जाता है, तो मनी एज। एच वी के बाद थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब लव, लव्ड एंड लव्ड। सब्जेक्ट मैन है तो हम लगाते हैं बाई मैन। मोर वर्ड्स में रह गया पूरी दुनिया में, सो ऑल ओवर द वर्ल्ड।
money is loved by men all over the world. Sentence number 3, हम हमेशा सच बोलते हैं मंग हमेशा रिख्तिया वायु. इसी जुमले में अब वर्ब का फोकस हम यानी सब्जेक्ट पर है, लिहाजा ये एक्टिव वॉइस का जुमला है. We always speak the truth. अब ये जुमला हमेशा सच बोला जाता है, हमेशा रिख्तिया वेले कीगी हमसे ज़मूंग पजरिया. सो अब इसी जुमले में वर्ब का फोकस ऑब्जेक्ट यानी रिख्तिया द ट्रुथ पर है, लिहाजा ये पैसिव वॉइस का जुमला है. तो हम सबसे पहले लगाते हैं ऑब्जेक्ट को द ट्रुथ. इज और एम में ट्रुथ के साथ एज आता है, सो द ट्रुथ इज. थर्ड फॉर्म ऑफ स्पीक स्पोक स्पोकन. सब्जेक्ट वी है और इसका ऑब्जेक्टिव केस अस है, तो बाय अस. डियर स्टूडेंट्स, ऑलवेज या हमेशा मोर वर्ड्स में है और मैं पहले भी बता चुका हूँ कि इस किस्म के अल्फाज का कोई मुस्तकिल जगह नहीं है, लिहाजा ऑलवेज को हम इसी जुमले में हम ऑलवेज को इसी जुमले में हेल्पिंग वर्ब के बाद लगाते हैं. द ट्रूथ इज ऑलवेज स्पोकन बाय अस. सेंटेंस नंबर 4, हम दुश्मन को सरेंडर करने पर मजबूर करते हैं. मंग दुश्मन पर वसला इखौदो मजबूरऊ. So in this sentence the focus of verb is again on subject we. बस ये एक एक्टिव वॉइस वाला जुमला है. We compel the enemy to surrender. अब ये जुमला लेते हैं दुश्मन को सरेंडर करने पर मजबूर किया जाता है. दुश्मन पर वसला इखौदो मजबूर वलेशी हमसे ज़मूंग पजरिया. So now here the focus of verb is on object the enemy. बस ये जुमला पैसिव वॉइस मोड में है. सबसे पहले हम लगाते हैं ऑब्जेक्ट को द एनिमी. इज और एम में एनिमी के साथ इज आएगा, सो द एनिमी इज. थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब कंपेल, कंपेल्ड एंड कंपेल्ड. अब सब्जेक्ट वी है तो हम लगाते हैं बाय अस. मोर वर्ड्स में रह गया टू सरेंडर. सो डियर स्टूडेंट्स, टू सरेंडर को हम इसी जुमले में थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब के बाद लगाते हैं. द एनिमी इज कंपेल्ड टू सरेंडर बाय अस. सेंटेंस नंबर 5, वह दरख्त काटते हैं हगवी वन कटकवी. सो हियर द फोकस ऑफ वर्ब इज ऑन सब्जेक्ट दे. फर्स्ट ये एक्टिव वॉइस का जुमला है. दे कट डाउन द ट्री. अब लीजिए ये जुमला दरख्त काटा जाता है वन कटकवलेशी उनसे दहागी पर मदद सर या दहागी पर जरिया. अब इसी जुमले में वर्ब का फोकस ऑब्जेक्ट यानी ट्री पर है. बस ये पैसिव वॉइस का जुमला है और हम सबसे पहले ऑब्जेक्ट लगाते हैं द ट्री. सो द ट्री के साथ इज और एम में इज आएगा. इसके बाद थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब कट कट कट. ऑल द थ्री वर्ब्स आर द सेम. अब सब्जेक्ट है दे, सो दे का ऑब्जेक्टिव केस देम है, सो बाय देम. द ट्री इज कट डाउन बाय देम. डियर स्टूडेंट्स, अब लेते हैं प्रेजेंट इंडेफिनिट के चंद नेगेटिव सेंटेंसेस को. जिस तरह के हमें मालूम है कि फर्स्ट हेल्पिंग के वर्ब के बाद नॉट लगाने से जुमला नेगेटिव में तब्दील किया जाता है, यही कानून यहाँ पर भी फॉलो किया जाता है. हकूकतन को कलची मुंगियो जुमला नेगेटिव होता चेंज कऊ न पर जुमला के बाद अवलनी हेल्पिंग वर्ब न पस नॉट लगाऊ. इसके लिए हम लेते हैं सेंटेंस नंबर 1. करीम अब फिल्म्स नहीं देखता है. करीम उस फिल्मों न गोरी. सो जुमले का फोकस वर्ब का फोकस करीम पर है, तो एक्टिव वॉइस वाला जुमला है. करीम डजंट वॉच फिल्म्स नाउ. अब अगर जुमला इसी तरह हो,
اب فلمز نہیں دیکھے جاتے ہیں اس فلموں نہ کتے کیگی کریم سے د کریم پر ذریعہ سرا. تو اسی جملے میں ورب کا فوکس اب آبجیکٹ یعنی فلمز ہو گیا، لہٰذا یہ جملہ پیسو وائس موڈ کا ہے. تو سب سے پہلے آبجیکٹ یعنی فلمز، آبجیکٹس کے بعد ایچ وی اکارڈنگ ٹو دا ٹینس میں ایز آر ایم لگانا ہے. تو فلمز جمع ہے تو اسی وجہ سے آر. ایچ وی اکارڈنگ ٹو دا ٹینس کے بعد ہم نے ناٹ لگانا ہے. فرسٹ ہیلپنگ ورب آر ہے اور اس کے بعد ہم نے ناٹ لگایا ہے. سو فلمز آر ناٹ. تھرڈ فارم آف ورب میں واچ، واچڈ اینڈ واچڈ. سبجیکٹ ہے کریم تو بائی کریم. فلمز آر ناٹ واچڈ بائی کریم. مور ورڈز میں ناو رہ گیا تو ہم آخر میں لگاتے ہیں ناو. فلمز آر ناٹ واچڈ بائی کریم ناو. سینٹنس نمبر 2، وہ ایک خوبصورت گیت نہیں گاتی ہے. ہغای وقت کلی سندرن نوائی. سو ڈیئر اسٹوڈنٹس، اسی جملے میں ورب کا فوکس ایک مرتبہ پھر فاعل یعنی شی پر ہے. تو یہ ایکٹیو وائس کا جملہ ہے. شی ڈز ناٹ سنگ اے سویٹ سانگ. شی ڈز ناٹ سنگ اے سویٹ سانگ. اب جملہ کلی سندرن نویلے کیگی. ایک خوبصورت گیت نہیں گایا جاتا ہے اس سے دہاغے پر مدد سرا یا دہاغے پر ذریعہ. تو اب ورب کا فوکس آبجیکٹ بن گیا اور وہ ہے اے سویٹ سانگ. تو جملہ پیسے وائس کا بن گیا اور ہم سب سے پہلے لگاتے ہیں آبجیکٹ کو اے سویٹ سانگ. اس کے بعد ہیلپنگ ورب ہے تو اے سویٹ سانگ کے ساتھ ایز آئے گا. اے سویٹ سانگ ایز. اور اس کے بعد ناٹ لگانا ہے تو اے سویٹ سانگ از ناٹ. تھرڈ فارم فار سنگ، سینگ، سنگ. سبجیکٹ چونکہ شی ہے اور شی کا آبجیکٹیو کیس ہر ہے تو بائی ہر. اور مور ورڈز میں ناو ہے تو ہم اس کو جملے کے آخر میں لگاتے ہیں. اے سویٹ سانگ از ناٹ سنگ بائی ہر ناو. سینٹنس نمبر 3، تامس روزانہ اپنے کتے کو کھانا نہیں کھلاتا ہے. تامس روزانہ خپل سپی ته خوراک نه ورکوي. جملہ ایکٹیو وائس کا ہے کیونکہ ورب کا فوکس سبجیکٹ یعنی تامس ہے. تامس ڈز ناٹ فیڈ ہز ڈاگ ڈیلی یا تامس ڈزنٹ فیڈ ہز ڈاگ ڈیلی. ابھی جملہ کتے کو روزانہ کھانا نہیں کھلایا جاتا ہے. سپیتا روزانہ خوراک نه ورکولے کیگی تامس تھے د تام په مدد سرا. یہ پیسے وائس کا جملہ ہے کیونکہ اب ورب کا فوکس آبجیکٹ یعنی ہیز ڈاگ ہے. بس ہم جملے کے آغاز میں لگاتے ہیں آبجیکٹ کو ہیز ڈاگ. آبجیکٹ کے بعد فرسٹ ہیلپنگ ورب پلس ناٹ لگاتے ہیں تو ہیز ڈاگ از ناٹ یا ایزنٹ. تھرڈ فارم فار فیڈ، فیڈ اینڈ فیٹ. سبجیکٹ ہے تامس تو ہم لگاتے ہیں بائی تامس. اور مور ورڈ میں لفظ ہے روزانہ تو روزانہ کے لیے ہم ڈیلی یا ایوری ڈے کا لفظ استعمال کرتے ہیں. ہیز ڈاگ از ناٹ فیڈ بائی تامس ڈیلی. سینٹنس نمبر 4، میں اسے نہیں دیکھتا ہوں زه هغه نه وینم. یہ جملہ بھی ایکٹیو وائس کا جملہ ہے کیونکہ ورب کا فوکس فاعل یعنی آئی ہے. بس آئی ڈونٹ سی ہیم. آئی ڈونٹ سی ہیم. ابھی جملہ اسے نہیں دیکھا جاتا ہے هغه نلی دیکھیگی. یہ فیس وائس موڈ والا جملہ ہے کیونکہ اس میں ورب کا فوکس آبجیکٹ یعنی ہی ہیم ہے. بس سب سے پہلے ہم آبجیکٹ ہیم کو لگاتے ہیں جس کو ہم سبجیکٹیو کیس میں لگائیں گے تو ہیم کا سبجیکٹیو کیس ہی ہے. آبجیکٹ کے بعد ایچ وی پلس ناٹ لگانا ہے تو ہی کے ساتھ از ناٹ یا ایزنٹ. تھرڈ فارم فار سی، سا اینڈ سین.
سبجیکٹ ہے آئی تو آئی کا آبجیکٹیو کیس می ہے تو بائی می. He is not seen by me. Sentence number 5. استاذ اس کا تعریف نہیں کرتا ہے. د هغه استاذ د هغه صفت نہ کوي. سو یہ جملہ ایکٹیو وائس کا جملہ ہے کیونکہ فعل کا فوکس یہاں پہ سبجیکٹ یعنی دا ٹیچر ہے. His teacher doesn't praise him or his teacher does not praise him. اب یہ جملہ اس کا تعریف نہیں کیا جاتا ہے د هغه صفت نہ کیگی. یہ پیسے وائس کا جملہ ہے کیونکہ اس میں ورب کا فوکس اب آبجیکٹ یعنی ہم ہو گیا. پس سب سے پہلے ہم آبجیکٹ کو لگاتے ہیں لیکن سبجیکٹیو کس میں تو ہی ہم لگاتے ہیں. سبجیکٹ کے بعد ہم لگاتے ہیں ایچ وی پلس ناٹ تو ہی از ناٹ. ایچ وی کے بعد تھرڈ فارم آف ورب پریز پریزڈ اینڈ پریزڈ. جملے کا سبجیکٹ ہے ہیز ٹیچر تو ہیز پوزیسیو کیس ہے اور اس میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی تو ہم لگاتے ہیں بائی ہیز ٹیچر. ہی از ناٹ پریزڈ بائی ہیز ٹیچر. ڈیئر اسٹوڈنٹس امید ہے آپ نے بہت کچھ سیکھ لیا ہوگا. ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے. اور اگلا سبق جو کہ اسی ٹینس کے انٹراگیٹیو سینٹنسز کے بارے میں ہے اس سے زیادہ اہم اور معلوماتی ہوگا. امید ہے آپ ضرور دیکھیں گے. اللہ حافظ.